बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। बहुत सारे दोस्तों ने व्हाट्सएप पे मैसेज करके और कमेंट्स में कहा था कि अपडेट दें, रजिस्ट्रियों का काम अभी शुरू हुआ है कि नहीं हुआ। तो फैसलाबाद की बात अगर मैं करूँ तो फैसलाबाद में अरसा तकरीबन 30 दिन से जो तमाम रजिस्ट्री ब्रांचेस हैं, पटवारियों के ऑफिस हैं, इवन के जो पूरे ज़िले को फ़र्दें फ्राहम करता है, ये सेंटर फैसलाबाद का सबसे बड़ा सेंटर है और दूर दराज से लोग भी यहाँ पर फ़र्दें लेने आते हैं। ये तकरीबन 30 दिन से ये भी बंद पड़ा है। तो रजिस्ट्रियों का मुकम्मल काम जो है, मैं पहले भी एक दो वीडियोस में बता चुका हूँ कि तमाम किस्म की जो रजिस्ट्रियाँ हैं, इंतकालात हैं, किसी ने वरासत करवानी है, तमाम का तमाम काम बंद पड़ा है। सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जो गवर्नमेंट को जाता है ये इस अदारे से, इस महकमे से, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से जाता है। जब लोग अपनी जायदाद लेते हैं, ख़रीदते हैं, उसके बाद फ़रोख्त करते हैं, तो बेशुमार रेवेन्यू स्टाम्प पेपर्स की मद में, FBR के टैक्सेस की मद में, कमेटी फ़ीस की मद में डेली बेस पे करोड़ों रुपयों पे ये जमा होता है। कुछ अर्सा पहले तक, 4-5 साल पहले तक अगर देखा जाए तो एक दिन भी अगर ये सिस्टम बंद होता था, रेवेन्यू डिपार्टमेंट किसी वजह से स्ट्राइक पे, हड़ताल पे जाता था, तो उस सूरत में फ़ौरन लाहौर से जो SMBR है, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है, चीफ सेक्रेटरी जो है, ये फ़ौरन DC फैसलाबाद और कमिश्नर फैसलाबाद से पूछता था कि आज आपका ग्राफ नीचे गया है, क्या वजह है इस बात की। लेकिन जो मुल्की सतह पे हालात हैं, जो मुल्की अदालतों के हालात हैं, जो सियासतदानों के साथ किया जा रहा है, जिस तरह चीज़ों की प्राइसेस अनबिलीवेबल तरीके से बढ़ाई जा रही हैं, वही कुछ इस डिपार्टमेंट में भी किया जा रहा है। कोई पूछने वाला नहीं है। तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि 30 दिन से काम बंद है, अरबों रुपया का जो रेवेन्यू है वो गवर्नमेंट को नहीं गया। वकला के मुख्तलिफ जो वफद हैं वो कमिश्नर फैसलाबाद से मैं ख़ुद मिला हूँ, DC फैसलाबाद से मैं ख़ुद मिला हूँ, किसी के कान पे जूं नहीं रेंगती। इनके प्रोटोकॉल, इनकी 4-4, 5-5, 8-8 गाड़ियों का प्रोटोकॉल है। ठंडे कमरों में ये बैठते हैं, 1-1 घंटा ये लोगों को इंतज़ार करवाते हैं अपने कमरों के बाहर। अंदर इनकी चाय चल रही होती है, इनके सैंडविच चल रहे होते हैं, लेकिन जिस काम के लिए इनको भर्ती किया गया है, आवाम के पैसों से ये तनख्वाह ले रहे हैं और अय्याशियाँ ये जिस तरह वुज़रा करते हैं, वुज़रा तो 5 साल के लिए आते हैं, इनकी अय्याशी तो पूरी उम्र चलती है किसी न किसी सूरत में। तो मैं इसमें ये कहूँगा कि सरासर ये गफलत डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद और कमिश्नर फैसलाबाद की है। बहुत सारे मजबूर लोग मैंने देखे हैं कि जिन्होंने प्रॉपर्टी सेल की है किसी मकसद के लिए। एक तो सबसे ज़्यादा अहम जो बात है वो ये है कि एक बंदा जिसने मुल्क से बाहर जाना है, या मुल्क के बाहर से वो सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी सेल करने के लिए आया, अपनी किसी ज़रूरत के तहत वो फंसा पड़ा है यहाँ पर, या तो वो टिकट आगे करवा रहा है, या उन लोगों के जो उन्होंने आपस में एग्रीमेंट किए थे वो ख़त्म हो रहे हैं। बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं कि रजिस्ट्री नहीं हो रही, जो बंदा ख़रीदता है वो पैसे देने को तैयार नहीं है, और दूसरा बंदा कहता है कि मैं पैसे क्यों दूँ क्योंकि रजिस्ट्रियाँ बंद हैं। उसका नतीजा क्या निकल रहा है कि ये तमाम का तमाम, जब इनमें झगड़ा बढ़ता है तो काम लिटिगेशन पे जाता है, और सिविल कोर्ट्स में बेशुमार लोग चले गए हैं जो कि साल हा साल तक अब ये लड़ाई झगड़े भुगतेंगे। वजह क्या है कि रजिस्ट्रियाँ नहीं हो रही। तो कमिश्नर फैसलाबाद, डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद का मैं इसमें सरासर 100% कसूर निकालूंगा। प्रॉपर्टी सेल कोई ज़रूरत के तहत बहुत कम लोग अब रह गए हैं जो कि प्रॉपर्टी बिज़नेस को, जो इनका बिज़नेस है, क्योंकि इस बिज़नेस में रहा ही कुछ नहीं है। जो प्राइसेस हैं इन्होंने DC रेट ले गए हैं ये मार्केट प्राइस पे, और उस पे जो टैक्स लगा दिया है, उनको 5 साल प्रॉपर्टी रख के उतना प्रॉफिट नहीं मिलता जितना रजिस्ट्री पे ख़र्चा आ जाता है। जिस तरह मैंने बताया है कि एक बंदा ने बाहर से आया है, उसने जायदाद फ़रोख्त करने के लिए वो फंस गया। एक बीमार बंदा है जिसने अपना इलाज,
اپنی بیٹی کا، اپنے بیٹے کا، اپنی بیوی کا، یا کسی بھی پرپز کے لیے میڈیکل کی کوئی ایشو ہے اس کے لیے اس نے اپنی جائیداد فروخت کی ہے، تو وہ باہر جانے والا بندہ انتظار کر لے گا، اپنی سیٹ آگے کروا لے گا یا چلا جائے گا۔ جو بندہ بیمار ہے کوئی ہاسپٹل پیسوں کے بغیر اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، وہ بندے بھی اسی طرح لائن میں لگے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد کسی نے پراپرٹی خریدی ہے آگے اور یہ رجسٹری نہیں ہو رہی، جس کو پیسے دینے ہیں وہ بندہ بھی اس کے سر پہ چڑھا ہوا ہے۔ ہمارے فیصل آباد بار کے صدر بارہا ان سے ملے ہیں، جو ہماری لوکل فیصل آباد کی بیوروکریسی ہے، لیکن وہ بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ میں نے اپنی جو میری لائف ہے کچہری میں 15 16 17 سال، اس میں نے پہلی دفعہ یہ والے حالات دیکھے ہیں کہ 1 ماہ سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، تالہ بندی ہوئی ہے اور کسی کو خیال نہیں ہے کہ اس کو کھلوایا جائے، عوام کی جو تکالیف ہیں ان کو بھی دور کیا جائے، اور جو گورنمنٹ کو ریونیو جانا ہے جو بند پڑا ہے وہ بھی جو کھلے اور قومی خزانے میں پیسے جائیں۔ لاہور سے ان کی باز پرس، جو ہیڈ کوارٹر ہے پنجاب کا، لاہور سے ان کی باز پرس ہونی چاہیے، لیکن جو چیف سیکرٹری پنجاب ہے اور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو ہے، سب کچھ ان کے نوٹس میں ہے، سب کچھ ان کے علم میں ہے، اس کے باوجود بھی کسی کے کان پر جوں نہیں رینگ رہی کہ یہ جو بھی کسی کی ڈیمانڈ ہے، جو بھی ایشوز ہیں، ان کو مل بیٹھ کے حل کیا جائے۔ فرعون بنے بیٹھے ہیں اپنے ٹھنڈے کمروں میں لوگ۔ میں نے دیکھا ہے، ہم تو وکلا کسی نہ کسی صورت میں ان سے مل لیتے ہیں، لوگ پورا دن ان کا انتظار کرتے ہیں، ان کے گیسٹ آ جاتے ہیں، ان کے چائے آ جاتی ہے، ان کی گلوریا جینز سے کافی آ جاتی ہے، ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے 45 ڈگری باہر ٹیمپریچر میں لوگ پسینے سے شرابور ہیں، اور یہ گلوریا جینز کی جو کافی ہے وہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں اپنے کمروں میں۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ان کے جو اوپر بیٹھے ہیں، بیوروکریسی بیٹھی ہے، کسی تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور ان کو ہی احساس ہو جائے کہ لوگ کس کرب سے، کس تکلیف سے، کس دکھ سے اور کس غم و غصے میں مبتلا ہیں ان لوگوں کے اوپر، کہ جن کو بٹھایا ہی گیا، جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ ریونیو کا ہیڈ ہے، فیصل آباد کا ڈپٹی کمشنر ضلع فیصل آباد کے ریونیو کا ہیڈ ہے، لیکن اس کے کان پہ جوں تک نہیں رینگ رہی۔ اور ایک سلوت سعید نام کی کمشنر فیصل آباد ہے، جن کو میں خود اپنے کچھ دوست وکلا کے ساتھ ملنے گیا اور انہوں نے ڈینائی کیا کہ میرا میٹر نہیں ہے، اب ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سے ملیں۔ جب ہم ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سے ملے ہیں تو انہوں نے بھی ہمیں چکر دے کے بھیج دیا، جی 1-2 دن میں اپنے جو نیچے والا عملہ ہے ان سے بات کر کے رجسٹریاں کھلواتا ہوں۔ اور آج 30 یوم سے اوپر ہو چکے ہیں، لوگ نے پیسے اپنے بینکوں سے نکالے ہوئے ہیں، لیکن جو رجسٹریوں کا کام ہے، رجسٹری میں ایک کام نہیں ہے، کسی نے وراثت کروانی ہے، کسی نے ضمانت کے لیے فرد لینی ہے، پٹواری بند ہیں، اراضی ریکارڈ سینٹر بند ہے۔ ایک بندہ جس نے ضمانت کے لیے فرد لینی ہے، وہ ان بے شرم لوگوں کی وجہ سے اتنے دنوں سے جیل میں بند ہے، اس کو برائے ضمانت فرد نہیں مل رہی۔ کسی نے قرضے کے لیے فرد لینی ہے، مطلب بے شمار قسم کے جو مسائل ہیں، وسائل ہیں، وہ جنم لے رہے ہیں، لیکن کسی ارباب اختیار کے کان پہ جوں نہیں رینگ رہی۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ اگر کسی کی دکان ہے، کسی کی فیکٹری ہے، کسی کی انہی افسروں میں سے کسی کا سٹور ہے، تو یہ متحمل ہو سکتے ہیں 1 دن سے زیادہ اس کو بند کرنے پہ؟ 1 دن بھی بند یہ کاروبار نہیں ہو سکتا۔ تو یہ اپنے ملک کو اپنا اگر سمجھیں تو 1 گھنٹے کے لیے بھی یہ جو کام ہے یہ بند نہیں ہو سکتا۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، تاکہ یہ ویڈیو ان لوگوں تک بھی پہنچے جو ان کے اوپر، یا ان تک پہنچے یا ان لوگوں تک پہنچے جو ان کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو کچھ شرم آئے، اور یہ انتظامیہ جو فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار کی ہے ان کے ساتھ بیٹھیں اور اس معاملے کو کسی بھی طور پر سلجھائیں اور کام کو شروع کروائیں۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے آپ نے سب لوگوں کے ساتھ، کہ ان بے شرم لوگوں کو شرم آئے اور یہ کام شروع ہو سکے۔ خدا حافظ۔